बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर की अदालत में बड़ा एक अजीब वाक़या पेश आया। पुलिस की नाअहली कहें, पुलिस की मिली भगत कहें, कुछ भी कहें, लेकिन आज एक ऐसा वाक़या पेश आया है कि जिसके बाद मैं समझता हूँ कि पुलिस को शर्म के मारे पुलिस अफसरान को, जो लाहौर पुलिस के अफसरान हैं, उनको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। उसकी वजह यह है कि आज अदालत पेशी पर आए जो कैदी हैं वो बड़ी तादाद में फ़रार हो गए बख्शी थाने से, और वो उसमें कत्ल के भी कैदी थे, उसमें बड़े हीनियस जो ऑफेंसेस हैं, जो जराइम हैं, उनके भी कैदी थे जो हिरासत में लेके अदालत में पेश किया गया था। वो दौरान हिरासत और पेश होने से पहले जब उनको बख्शी थाने में रखा गया तो वो वहाँ से फ़रार हो गए। मामला क्या है, कौन कौन इसमें मुलव्वस है और अब आगे क्या कार्रवाई हुई है और कौन कौन भागा है, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो बख्शी थाना है, हर अदालत में एक जगह मुख्तस की जाती है और उसको थाने का दर्जा दिया जाता है। वहाँ पर बाकायदा SHO भी होता है, वहाँ पर जो बाकी अमला भी होता है, जो सारे कैदियों की तफसीलात अपने पास दर्ज करते हैं, उनकी तफसीलात को लिखते हैं, और जो जितने भी कैदी अदालतों में आते हैं तो वो पहले बख्शी थाने में उनको बंद किया जाता है। वहाँ से फिर जिसके केस का टाइम हो जाए, जिसको अदालत में पेश करना, फिर 2-2 4-4 करके उनको पेश किया जाता है। ये जो बख्शी थाने हैं ये जराइम का गढ़ बन चुके हैं बदकिस्मती से। वहीं पे सारे मामलात होते हैं। बख्शी थाने में आए मुल्ज़मान ने कत्ल किए हैं। बख्शी थाने लाहौर की ये बात है, सेशन अदालत में जो बख्शी थाना है वहाँ पर जो मुल्ज़मान थे वो पेशी के लिए आए। जब उनको बख्शी थाने में बंद किया गया तो वो दौरान हिरासत उन्होंने अपने मुखालफिन पर हमला किया और हमला करके उन्होंने कत्ल कर दिया। उन तक कैसे हथियार पहुँचे, उन तक कैसे चाकू छुरी पहुँची, ये चीज़ें पुलिस की मिली भगत के बगैर नहीं होती। उनको बंद गाड़ी में लाया जाता है और बंद गाड़ी से ही उनको बख्शी थाने में अंदर बंद कर दिया जाता है। एक तो वहाँ पर उनके कोई हकूक़ का ख्याल नहीं रखा जाता। सैकड़ों कैदी हैं, छोटे छोटे कमरों में उनको बंद किया जाता है। गर्मियाँ हैं, सर्दियाँ हैं, वो कई घंटे वहाँ पर ज़लील होते हैं और एक बड़ा ही गैर इंसानी सलूक किया जाता है। फिर जब उनको कोई मौका मिलता है तो वो फिर नहीं देखते। और इसमें अहम चीज़ है पुलिस की मिली भगत। अगर पुलिस की मिली भगत ना हो तो कभी भी ऐसे मामलात नहीं हो सकते। जब हम देखते हैं कि अदालतों में आए रोज़ कत्ल होते हैं, अदालतों में फ़रीक़ैन की लड़ाई होती है, ज़मानत पर आए मुल्ज़मान पर हमला किया जाता है। पिछले हफ्ते ही ये एक अफसोसनाक वाक़या हुआ था। बाप और बेटा एक केस में ज़मानत लेने के लिए सेशन अदालत आए थे और सेशन अदालत के गेट पर उनको कत्ल कर दिया गया था। तो ये जो आए रोज़ पुलिस की नाअहली है, कोई भी ऐसा काम नहीं है जो पुलिस की मिली भगत से ना हो। और अगर पुलिस चाहे तो इस मामले में वो एक्शन ले सकती है। लेकिन मैंने देखा है बतौर वकील कि पुलिस कुछ अरसे के बाद ख़ुद उन लोगों को माफ़ कर देती है, अपने मुलाजमीन को छोटी मोटी उनको महकमाना उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई ज़रूर की जाती है और उसके बाद उनको कुछ नहीं कहा जाता। बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है कि जब ये कत्ल हुआ, इस कत्ल के बाद जो वहाँ पर ड्यूटी देने वाले पुलिस एहलकार थे वो बेचारे ड्यूटी देते देते कुर्सियों पर सोए होते हैं। तो जब उनकी इस हद तक, क्या उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है? अच्छा, जो ड्यूटी पर होते हैं वो वहाँ पर जितने घंटे अदालत होती है, 8 घंटे अगर अदालत का टाइम है तो उनकी ड्यूटी भी 8 घंटे। वो थानों की तरह नहीं है कि 24 घंटे वो वहाँ पर वहीं पे रहते हैं। तो उनका वहाँ पर एक डिसिप्लिन टाइम होता है। उसके बावजूद अगर वो दौरान ड्यूटी भी सोए रहते हैं या दौरान ड्यूटी भी अपनी ज़िम्मेदारी नहीं निभाते तो फिर ये मामला तो ख़राबी की तरफ जाता है। आज क्या हुआ, मॉडल टाउन कचहरी, लाहौर की मॉडल टाउन की जो अदालत है वहाँ पर कैदियों को लाया गया बख्शी थाने में और बख्शी थाने में उनको बंद कर दिया गया। बख्शी थाने में कुछ मज़ीद कैदियों को लाया जा रहा था कि वो बख्शी थाने के दरवाज़े पर लड़ पड़े। वो आपस में इतने लड़े कि वहाँ पर मामलात ख़राब हो गए। पुलिस वाले जो सिक्योरिटी पर थे उन्होंने गेट खोल दिया था इनको बंद करने के लिए, क्योंकि जब बख्शी थाने में बंद कर दिया जाता है तो फिर उनकी हथकड़ी खोल दी जाती है और बग़ैर हथकड़ी के वो थाने में होते हैं। वो एक हिरासत, एक बड़ा कमरा होता है जहाँ पर उनको जो बंद कर दिया जाता है। अब गेट खोल दिया था और गेट खोलने के बाद वहाँ पर जब कैदी आपस में लड़ते हैं तो उनको छुड़वाने में और उसको देखने में ही गेट खुला छोड़ देते हैं। जब गेट खुला छोड़ते हैं तो वहाँ से दर्जनों कैदी फ़रार हो जाते हैं और पुलिस वाले, इतनी नफरत होती नहीं वहाँ पे। पुलिस वालों को जब होश आई
کہ یہاں ہم لڑائی چھڑوا رہے ہیں یا یہاں پہ ہم، کیونکہ جو قیدی لڑ رہے تھے اس میں 2 قیدی زخمی ہو گئے۔ اب وہ اس معاملے کو دیکھ رہے تھے، گیٹ کھلا تھا اور وہ گیٹ سے بھاگ گئے۔ اس میں 2 قیدی تھے جو قتل کے کیس میں ملزم تھے، کئی اس میں تھے جو اقدام قتل میں تھے، کوئی ڈکیٹی کے ملزمان تھے۔ وہ وہاں سے بھاگے اور دیکھتے ہی دیکھتے چند لمحوں میں وہ وہاں سے فرار ہو گئے۔ ایک قیدی، اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تقریباً 5 سے 6 گھنٹے گزر گئے ہیں اس وقوعے کو، لیکن بدقسمتی سے کسی ایک کو بھی گرفتار نہیں کیا گیا پولیس کی جانب سے۔ اب 2 سوالات اٹھتے ہیں۔ سی سی پی او لاہور نے اس کے اوپر ایکشن لیا ہے اور سی سی پی او لاہور نے کہا ہے کہ جو قیدی ہیں ان کو ہر حال میں جلد از جلد گرفتار کیا جائے۔ ابھی تو جو قیدی وہاں پر موجود تھے ان کی حاضری کا عمل ہو رہا ہے کہ کون کون سا قیدی موجود ہے، کون سا موجود نہیں ہے۔ اچھا، جو اس میں بچ گئے وہ بھی فرار ہو سکتے تھے، لیکن وہ چھوٹے کیسز کے ملزمان ہوں گے، انہوں نے سوچا ہوگا کہ ہماری ویسے بھی 2-4 دن تک ضمانت ہو جانی ہے، تو ہم کیوں کسی بڑے کیس میں اپنے گلے کیوں فساد ڈالیں۔ وہ نہیں بھاگے، بھاگ وہ بھی سکتے تھے، سارے بھاگ سکتے تھے۔ اتنی نہلی، اتنی نالائکی پولیس کی کہ وہاں سے سارے بھاگ سکتے تھے، لیکن جو بھاگنا چاہا جنہوں نے وہ بھاگ گئے، جو نہیں بھاگے وہ وہاں پر موجود رہے۔ پولیس اب ان کی حاضری وغیرہ کا جو معاملہ ہے اس کو مکمل کرنے کے بعد پھر لسٹ جاری کرے گی کہ کون کون سے ملزمان کس کس کیس کے بھاگے ہیں اور ان کو کیسے گرفتار کیا جاتا ہے۔ ہنگامہ آرائی جو ہے، قیدیوں کو بخشی خانے میں بند کرنے کے بعد سیکیورٹی اہلکار پیشیوں پر عدالتوں میں حاضر ہوتے ہوئے تو سیکیورٹی اہلکاروں کی عدم موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اور ایک جو ہنگامہ تھا اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دروازے کو وہاں سے وہ فرار ہو گئے۔ اس میں جو پولیس کا موقف یہ ہے کہ دروازہ کھلا نہیں تھا، بلکہ جب سیکیورٹی پولیس اہلکار پیشیوں پر گئے، اب سیکیورٹی والوں کا کیا کام ہے پیشیوں پر جانا؟ پیشیوں پر جانے کے لیے تو ان کے ساتھ پولیس والے آتے ہیں جیل سے، وہ ان کو ایک پولیس والے کے ساتھ 10 قیدی باندھے ہوتے ہیں تو وہ ان کو لے کر جاتے ہیں۔ سیکیورٹی والے کا کام سیکیورٹی کرنا ہے۔ پولیس کہتی ہے کہ نہیں، سیکیورٹی والے پیشیوں پر پیش ہونے کے لیے جب عدالتوں میں گئے تو تب قیدیوں نے ان کی عدم موجودگی کا فائدہ اٹھا کر بخشی تھانے کا دروازہ توڑا۔ دروازہ کیسے، لوہے کے دروازے کیسے انہوں نے توڑ لیے، ان کے پاس آلات کہاں سے آئے تھے، یہ تو اب پولیس ہی جواب دے گی۔ لیکن جو وہاں پر عینی شاہدین تھے، جو وہاں پر وکلا موجود تھے، انہوں نے کہا کہ درجن سے زائد قیدی جو وہاں سے فرار ہوئے ہیں۔ ہنگامہ آرائی کے بعد ماڈل ٹاؤن کچہری کی سیکیورٹی پر مامور پولیس اہلکار موقع پر پہنچے اور فرار نہ ہونے والے قیدیوں کو دوبارہ بخشی خانے میں بند کر دیا۔ میرے خیال میں جو فرار نہیں ہوئے تھے ان کو تو ویسے ہی چھوڑ دینا چاہیے کہ انہوں نے پولیس پہ احسان کیا ہے، اور جو اتنی بڑی بدنامی کا دھبا پولیس کے اوپر لگ گیا ہے کہ قیدی بھاگ گئے ہیں، تو وہ ان کو تو ویسے ہی جانے دیتے کہ آپ نے ہماری عزت رکھ لی ہے۔ واقعے کے بعد پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی، تفتیش شروع ہو گئی۔ سی سی پی او لاہور نے بھی واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے غفلت کے مرتکب پولیس اہلکاروں کے خلاف انکوائری شروع کر دی ہے۔ میں سی سی پی او لاہور صاحب سے یہ ضرور گزارش کروں گا کہ حضور یہ معاملہ نااہلی نہیں ہے، یہ بدنیتی ہے اور یہ ملی بھگت ہے، اور خالی انکوائری سے یہ معاملہ نہیں ہوگا۔ قیدیوں کو بھگانے کے جرم میں ان کو تھانوں میں بند کریں، ان کے خلاف مقدمے درج کریں جو وہاں پر سیکیورٹی پر موجود تھے۔ یہ سارا کچھ بتائیں گے، یہ بتائیں گے کہ کس قیدی سے کتنے پیسے انہوں نے پکڑے ہیں اور ان کے بڑے افسران نے کتنے پیسے پکڑے ہیں، معاملہ سارا سامنے آ جائے گا۔ دیکھتے ہیں اب اس میں کیا پیش رفت ہوتی ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گے آپ ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔